बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू माय चैनल सईदा फैमिली। अल्लाह का शुक्र है कि मैं ठीक हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आप लोग भी ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। बस अल्लाह का शुक्र अदा करते रहना चाहिए और जिस हाल में भी रहें बस अल्लाह ताला को याद करते रहें। और आज का जो व्लॉग है मैंने मॉर्निंग से स्टार्ट किया है क्योंकि भाई मैं सोचा कि एक दिन पहले हारी बनाई थी ना, उसी को गर्म कर लूँ और बच्चों को नाश्ते में दे दी और साथ ही साथ है ना बच्चों के लंच को रेडी कर रही थी। सुबह का जो वक्त होता है ना वो जल्दी जल्दी में सारे जो काम होते हैं ना वो निपटाने होते हैं। तो ये सारे काम करने के बाद मैंने सोचा कि चलें बच्चों को उठा देती हूँ, क्योंकि विंटर में सर्दियों में ऐसा होता है कि बस बच्चे जो है ना उठने में काफ़ी ज़िद करते हैं और कहते हैं कि मम्मा थोड़ी देर थोड़ी देर। तो इसी में जो है ना काफ़ी टाइम लग जाता है और माशाल्लाह से रमज़ानुल मुबारक की आमद है। तो बस घर को, किचन को, ये सारी जो है ना डीप क्लीन भी करना है। तो यही सोच रही हूँ कि मैं इस तरह से सेटिंग बनाऊँ कि मतलब कि कभी ऐसा होता है ना कि हमें काम करने को दिल नहीं करता है, लेकिन कभी ऐसा होता है कि बस अगर हमें करना है तो सारे काम जो है ना वो जल्दी जल्दी और सारे एक साथ करने हैं। तो भाई इस तरह से ना किया करें, क्योंकि बाज़ दफ़ा जो है ना हम ये सारे काम करने के चक्कर में जो है ना अपने आप को वीक कर लेते हैं, थका लेते हैं। फिर क्या होता है कि हम जब ये सारे काम निकालते हैं ना तो फिर हमसे कुछ भी काम ठीक तरह से नहीं हो पाता है। तो रमज़ानुल मुबारक आने ही वाले हैं, तो मैं सोच रही हूँ कि एक दिन जो है ना किचन को साफ़ करूँ, फिर जो रूम वगैरह है उसको साफ़ करना है, फ्रिज हो गया। तो ये जो सारे काम होते हैं ना वो एक साथ बिल्कुल भी नहीं कर सकते हैं। और आप लोग यकीन करें कि मैं ना मतलब ये जो किचन है ना वो डेली साफ़ करती रहती हूँ, लेकिन कहता है ना कि जहाँ हमारा ज़्यादा पकाना होता है या जहाँ ज़्यादा हमारा वक्त गुजरता है ना वो गंदा भी जल्दी ही हो जाता है। तो कोशिश यही करती हूँ कि सारी जो चीज़ें हैं ना वो साथ साथ लेकर ही चलूँ और साफ़ भी करती रहूँ, लेकिन बस जितना कहते हैं ना हम कर सकते हैं उतना ही हम कर पाते हैं। तो बस यहाँ पर बच्चों को स्कूल वगैरह भेजा, इसके बाद सफाई वगैरह स्टार्ट कर दी थी और फिर सोच रही थी कि चलें खाना बना लेती हूँ। क्योंकि सर्दियों में जो मसले होते हैं ना कि गैस लोड शेडिंग का मसला, फिर ये इंतज़ार करना पड़ता है कि कब गैस आएगी, या फिर इस चक्कर में जो है ना हमारे सारे काम जो है ना लेट हो जाते हैं। तो बस यहाँ पर खाना वगैरह बनाऊंगी और देखें रमज़ान की प्रिपरेशन जो करनी होती है ना हमें, रमज़ान इसलिए आते हैं कि हम उसमें ज़्यादा से ज़्यादा इबादत कर सकें और अल्लाह ताला को जो है ना राज़ी कर लें। और आजकल जो है ना लोगों ने ये कर लिया है कि रमज़ान में हमें ये आइटम बनानी है, या फिर कुकिंग में जो है ना हमें मतलब मज़ीद खाने बनाने हैं। तो इस तरह से ना किया करें। अगर खाने आप लोगों को बनाने हैं तो कुछ बातें हैं, कुछ टिप्स है, वो हाँ अगर हम फॉलो कर लेना तो हम जो है ना घर के खाने के साथ साथ है ना अल्लाह ताला को राज़ी भी कर सकते हैं और हमारी जो इबादत का टाइम होता है ना वो भी हम आराम से निकाल सकते हैं। और बाज़ लोग समझते हैं कि रमज़ान जो है ना खाने पीने के लिए आता है और रमज़ान में जो है ना हमें अच्छे से अच्छे आइटम बनाने हैं, घर वालों को खुश करना है। तो भाई ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। अल्लाह ताला ने जो है ना रमज़ानुल मुबारक इसीलिए हमें अता किया है कि इसमें हम कुरान पाक की तिलावत ज़्यादा से ज़्यादा करें। सेहरी में, सेहरी के बाद का जो टाइम होता है वो कहते हैं ना नूर वाला होता है, और सुबह का वक्त तो हमेशा से जो है ना वो बरकत वाला ही रहा है। तो कोशिश यही करनी चाहिए कि सुबह के वक्त में हम जो भी काम कर सकते हैं ना वो सारे काम मुकम्मल हो जाते हैं। इवन सफाई हो गई, किचन का सामान हो गया, या किचन की सफाई हो गई, या किचन का खाना बनाने का काम हो गया। तो ये सुबह के जो वक्त होता है ना वो उस वक्त में हम सब कुछ कर सकते हैं और आराम से कर सकते हैं। फिर यही हमें मसला होता है कि बच्चों को स्कूल भेजना होता है। तो सेहरी के बाद जो है ना ज़्यादातर यही कोशिश करनी चाहिए कि सोना नहीं चाहिए और बच्चों के स्कूल जाने के बाद है ना थोड़ा सा आराम कर लिया जाए। क्योंकि सेहरी के बाद अगर हम सो जाते हैं ना तो कभी कभी ऐसा होता है कि हमारा खुद का जो मूड है ना वो ख़राब हो जाता है। तो उस टाइम में जो है ना अल्लाह ताला को याद कर लिया करें, कुरान पाक की तिलावत किया करें, और बच्चों में भी यही लाजमी लाजमी आदत डाला करें कि भाई कुरान पाक की जो तिलावत है ना वो लाजमी लाजमी करनी है। तो मेरी यही कोशिश होगी कि मैं रमज़ान से पहले पहले जो चीज़ें इम्पोर्टेंट होती है ना वो मैं घर में बना कर रख लूँगी, ताकि रमज़ान में जो है ना मैं अपने आप को थोड़ा सा फ्री महसूस कर सकूँ। तो बस यहाँ पर जो मैं खाना बना रही थी रात के लिए और दोपहर के लिए, तो कीमा मैं आज बनाऊँगी। तो बस आलू और
پیاز جو ہے نا اس کو میں لائٹ براؤن کر لوں گی، پھر اس میں قیمہ ایڈ کر دوں گی، مٹر ڈال دوں گی، اور جو گھر کے سارے مسالے ہوتے ہیں نا وہی اس میں ایڈ کر دوں گی۔ تو قیمہ جو ہے نا وہ جلدی سے بن جاتا ہے اور اس میں ٹائم بھی نہیں لگتا ہے۔ اگر میں کہتی ہوں کہ کچھ بھی صاف وغیرہ کرنا ہوتا ہے، جیسے الماری ہو گئی یا ڈیوائڈر ہو گیا، تو یہ جو چیزیں ہیں نا یہ فٹافٹ سے بننے والی ہے اور فوراً سے ریڈی ہو جاتی ہے۔ تو بس میں نے سوچا کہ یہ کھانا وغیرہ بنا کر جو ہے نا میں کچھ کام کر لوں، تاکہ جو ہے نا بس ایک ایک کام جو ہے نا وہ میں نمٹاتی جاؤں۔ اور دیکھیں یہ رمضان کا مہینہ جو ہوتا ہے نا وہ بہت ہی، میں کہتی ہوں بہت بہت اس میں مزہ آتا ہے، اور یقین جانیے کہ سارے مہینوں سے یہ مہینہ جو ہوتا ہے نا وہ افضل کا ہوتا ہے۔ اور اللہ پاک کا جو ہے نا شکر ادا کیا کریں کہ اللہ پاک نے جو ہے نا ہمیں اتنے پیارے پیارے مہینے عطا کیے ہیں کہ ان مہینوں میں ہم اپنے گناہوں سے توبہ کر سکتے ہیں، اپنے گناہوں کی معافی مانگ سکتے ہیں، اور جتنا ہو سکے نا اس مہینے میں ایک دوسرے کی مدد لازمی کیا کریں، کیونکہ دیکھیں ہر گھر میں ہر کوئی یہی چاہتا ہے کہ ہمارا دسترخوان بھرا رہے، اور جیسے ہم اپنے لیے سوچتے ہیں نا ہمیں دوسروں کے لیے بھی ویسے ہی سوچنا چاہیے۔ اور ضروری نہیں ہے کہ رمضان میں ہی یہ کام کرنا چاہیے، بھائی رمضان سے پہلے اگر آپ کسی کو کچھ دیتے ہیں نا، یقین جانیے اس کے دل سے جو دعا نکلتی ہے نا کہ بھائی رمضان مبارک اسٹارٹ ہونے سے پہلے پہلے ہمیں کسی نے مطلب اس قابل سمجھا کہ کچھ دیا۔ اور دیکھیں یہ دینے والی ذات ہماری کچھ بھی نہیں ہے، یہ دینے والی ذات اللہ پاک کی ہے، اور جو اللہ پاک ہے نا یہ ہمارے دلوں میں ڈالتا ہے نا تبھی ہمیں یہ توفیق ہوتی ہے۔ تو ہمیشہ دینے والے رہیں اور دوسروں کے لیے آسانی پیدا کریں۔ اور ضروری نہیں ہے کہ ہم بتا بتا کر ہی دیں، کیونکہ دیکھیں بتا کر دینا تو یہ بالکل بھی اچھا نہیں ہے اور فائدہ بھی نہیں ہے۔ ایسے دیں کہ کسی کو پتہ بھی نہ چلے۔ تو کوشش یہی کیا کریں کہ رمضان سے پہلے پہلے جو اس کے حقدار ہیں، مستحق ہیں نا، ان کو لازمی لازمی پہنچا دے، تاکہ وہ جو ہے نا رمضان سے پہلے اپنے گھروں میں راشن ڈلوا لے، یا جو بھی ضرورت ہے نا انہیں وہ پوری کر سکے۔ تو بس یہاں پر جو ہے نا میرا قیمہ تیار ہونے ہی والا تھا، اور بس یہی میں کہنا چاہوں گی کہ اگر میں کچھ اپنے لیے سوچتی ہوں یا میں کچھ بتاتی ہوں نا، تو میرا بس یہی مائنڈ ہوتا ہے کہ بھائی ہم جو ہے نا دوسروں کی مدد کر سکیں۔ اور دیکھیں بس مدد جو ہے نا کسی طرح سے بھی کی جا سکتی ہے، تو رمضان سے پہلے ضرور مدد کیا کریں سب کی۔ تو بس جلدی سے یہاں پر کھانا ریڈی کر لوں گی، اور بچے جو تھے نا وہ جا چکے ہیں مدرسے کے لیے، قاعدے کے لیے جاتے ہیں، تو ان کے آنے سے پہلے پہلے میری یہی کوشش ہوتی ہے کہ میرا کھانا جو ہے نا وہ ریڈی ہو، تاکہ بچے اگر مانگ بھی لینا تو بھائی ہمیں یہ فکر نہ ہو کہ بھائی ہمارا کھانا تو ریڈی ہے نا۔ کیونکہ بچوں کی جو روٹین ہوتی ہے نا صبح میں اگر جلدی اٹھتے ہیں نا تو وہ مغرب میں یا مغرب سے پہلے پہلے سونے والی کرتے ہیں، تو بچے جب ہے نا کھانا نہیں کھاتے ہیں نا تو ہمیں بڑا دکھ ہوتا ہے، کیونکہ سارے دن کی جو بچوں کی روٹین ہوتی ہے وہ آپ لوگوں کو سب کو معلوم ہے۔ تو بس یہی کوشش کرتی ہوں کہ کھانا کھائے بغیر بچے نہ سوئیں، اور کھانا جو ہے نا وقت پر تیار ملے۔ سو آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو ویڈیو پسند آتی ہوگی، تو پلیز اپنی فیملی اینڈ فرینڈس کے ساتھ ضرور شیئر کیجئے گا، جتنا ہو سکے شیئر کیجئے، سپورٹ کیجئے۔ اور میری یہی کوشش ہوتی ہے کہ میں جو اپنے مطلب اپنے لیے سوچ رکھتی ہوں نا ویسی ہی میں آپ لوگوں کے ساتھ ساتھ شیئر کروں۔ تو بس یہاں پر جو باتیں تھیں میں نے سوچا کہ اپنی یوٹیوب کی فیملی کے ساتھ شیئر کی جائے، تو بس امید کروں گی کہ آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ تو اسی کے ساتھ اجازت دیجیے، ملوں گی ایک اور اچھی نیو ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا اور اپنی فیملی کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔